पास जो मुनर्रफ रकुन बैठी हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उन्होंने बहुत पहले छोड़ दी थी। आयशा साहिबा, आपकी कहानी आपकी ज़बानी सुनना चाहूँगी। उस वक्त जो बुनियाद बनी थी, मैं चाहूँगी कि आप उसको भी हाईलाइट कीजिए। आज आपको पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ में शमूलियत की भी मुबारकबाद। अब आप पॉलिटिक्स को किस तरह लेके जाना चाहती हैं, और ये जो इमरान खान साहब के हवाले से आपके इल्ज़ामात थे, उनकी कोई सुनवाई हुई है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सना साहिबा, बहुत शुक्रिया। माजी में जो गुजर चुका है वो पूरी कौम के सामने है, मीडिया के सामने है, सब कुछ कौम के सामने है। और आयशा गुलाली ने जो बातें की वो एक एक करके अल्हम्दुलिल्लाह कुदरत उसको सच साबित कर रही है, कौम को भी पता चल गया है, और उसके ऊपर मुझे एलाबोरेट करने की ज़रूरत नहीं है। तो अब ये सूरत हाल है कि माजी को पीछे रखकर पाकिस्तान के मुस्तकबिल की सोचना है। और हमने जिस तरीके से, मुझे बहुत दुख हुआ है पीटीआई के कारकुन जिस तरीके से मसाइल का शिकार हैं, क्योंकि मेरा उनके साथ एक बहनों वाला रिश्ता था पीटीआई के कारकुनों के साथ। और पीटीआई के कारकुनों का जो दुख है, तकलीफ़ है, मैं उससे अंदाज़ा ये लगा सकती हूँ कि एक पार्टी चेयरमैन जिसके लिए उन्होंने कुर्बानियाँ दी, वो पार्टी चेयरमैन ख़ुद तो अपने लिए वकील भी लेता है, ख़ुद अपनी ज़मानतें भी करवाता है, कोर्ट्स भी उसकी ज़मानतें करवाती हैं, लेकिन जो इतना सारा पार्टी फ़ंड उस चेयरमैन के पास पड़ा हुआ है, तो उस पार्टी फ़ंड में से वो अपने जो गरीब कारकुन हैं, जो हमारे जज्बाती नौजवान हैं, जिन टीनेजर्स हैं, जो कि अपने वालिदैन की बात भी नहीं मानते, जिनको अच्छे बुरे का नहीं पता, एक साल तक ये जो पीटीआई चेयरमैन हैं ये उनको ब्रेन वॉश करते रहे, उनको इश्तियाल दिलवाते रहे, और फिर उसका जो नतीजा था वो 9 मई को हुआ। तो ये बेचारे, तो उस पर मैं तो ट्रूली मैं ये समझती हूँ, अगर इंसाफ की बात की जाए तो ये लोग तो बेचारे ज़िम्मेदार ही नहीं हैं। उनको अगर आप एक सारा ब्रेन वॉश करें तो उसका नतीजा यही होगा। जो ज़िम्मेदार हैं उनको ज़मानतें मिल रही हैं, उनके पास वकील हैं, अपने लिए ख़ुद वकील कर रहे हैं। जो कारकुन बेचारे हैं वो हमसे भी कह रहे हैं कि हमारे पास तो कोई पीटीआई चेयरमैन ने ना हमें वकील फराहम किया, इतनी सारी पार्टी फंडिंग पड़ी हुई है। तो ये बहुत एक मुझे तकलीफ़ होती है इस बात पर, क्योंकि मेरा उनके साथ एक बहनों वाला रिश्ता है, एक ख़ानदान वाला रिश्ता है। और साहिबा, लेकिन जो जिस तरह से खवातीन छोड़ रही हैं, सॉरी मैं आपके शीरी मजारी साहिबा ने छोड़ा, एक मिनट, शीरी मजारी साहिबा ने भी छोड़ दी पार्टी, उसके बाद फवाद चौधरी साहब ने भी छोड़ दी, अब मलिका बुखारी ने भी छोड़ दी। आप इनको कारकुन कहेंगी? आपके साथ जो बहनों वाला रिश्ता इनके साथ भी है, या और यास्मीन राशिद साहिबा जो अभी अटल हैं कि नहीं मैं पार्टी नहीं छोड़ूंगी, महमूद रशीद साहब नहीं छोड़ रहे, तो ये आप समझती हैं कि प्रेशर की वजह से ये सकम कर गए हैं, या वाकई इनके नजरियात नहीं मिलते? और इनके साथ आपका क्या ताल्लुक था? क्या ये वाकई ये जो कर रहे थे ये इनकी रवैये ऐसे हैं? देखिए, हम जो पीटीआई में आए थे तो हम तो एक मतलब एक अच्छे पाकिस्तान, रोशन पाकिस्तान की उम्मीद पे आए थे पीटीआई में। तो हमारे कुछ ख्वाब थे कि जस्टिस हो, इंसाफ हो, ट्रांसपेरेंसी हो, क्लीन पार्टी हो, लेकिन वो कुछ भी नहीं हुआ। तो आई डोंट नो कि इनको इतना टाइम क्यों लगा, क्योंकि जिस तरह इमरान साहब कहते हैं पीटीआई चेयरमैन के जनरल बाजवा को उनसे क्या मसला हो गया, तो आपके दौर में पाकिस्तान के ताल्लुकात सारे दोस्त ममालिक से ख़राब हो गए, आपके दौर में सीपैक बंद हो गया, आपके दौर में कश्मीर मोदी के हवाले हो गया, तो फ़ॉरेन फंडिंग आपकी निकल आई। तो ये सारी चीज़ें अगर इन पीटीआई के लीडर्स को पता थीं और फिर भी वो उनके साथ थे और बाकायदा प्रोवोकेशन में भी हिस्सा लेते रहे, लेकिन अब जो उन्होंने ये सूरत हाल देखी कि पीटीआई चेयरमैन तो सिर्फ अपनी फ़िक्र है, उनको किसी कारकुन, किसी रहनुमा की फ़िक्र नहीं है, तो उन्होंने अगर छोड़ दी तो आई डोंट थिंक सो कि कोई प्रेशर है। मैं समझती हूँ कि ये उनका रवैया है पार्टी लीडर का, जो उनको महसूस हुआ है। किसी जेल किसी कारकुन का उन्होंने पूछा तक नहीं, तो और फंस गए ये सारे लोग जेलों में, ये सारे लोग चले गए, इनके ख़ानदानों को तकलीफ़ हुई है। तो मैं तो ये कहती हूँ, आज मैंने एक पार्टी में ज्वाइनिंग की है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग में। मुस्लिम लीग काफ तो इसका नाम नहीं है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग है इसका नाम। और मैंने इस पार्टी को इसलिए ज्वाइन किया है कि देखें, पिछले 5 सालों में मुझे बहुत पार्टीज़ की ऑफ़र्स आई कि आप इस पार्टी में ज्वाइनिंग करें, बड़े बड़े लीडरशिप की तरफ से मुझे पैगामात आए, लेकिन मेरा जो एक विज़न है वो
وہ نہیں ہے جو اس وقت ایگزسٹنگ جو مطلب پاکستان مسلم لیگ کے علاوہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں، کیونکہ وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ ڈائنیسٹک پالیٹکس ہے، موروثی سیاست ہے، وہاں پہ اقتدار میں آئے تو قرضوں کا بوجھ وہ بھی ان کے حصے میں ہے، اور کرپشن کے الزامات بھی لگتے رہے. تو پاکستان مسلم لیگ مجھے وہ واحد جماعت لگی کہ ایک تو یہ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی جماعت ہے، دوسرا یہ ہے کہ چودھری شجاعت حسین صاحب وہ پاکستان کے دیکھیں واحد لیڈر ہیں. آج مجھے بڑی حیرانگی ہوئی، ویل چیئر پر بیچارے وہ اتنی بیماری میں وہ میرے ساتھ پریس کانفرنس کر رہے تھے، تو ان کو پاکستان کی فکر ہے، اور یہ وہ واحد لیڈر ہیں جنہوں نے اقتدار کی کرسی کی خاطر کبھی پاکستان کو خطرے میں نہیں ڈالا، اور کبھی اداروں پر جو ہے وہ حملہ آور میں آپ کی بات ایک اور کرپشن کے الزامات بھی عائشہ میں ایک بات کا جواب جی جی ٹھیک ہے، ویری گڈ، میں آپ کی بات کلیئر ہوگی میم. میں کہہ رہی ہوں یہ بتا دیجیے گا آخر میں کہ یہ جو باجوہ صاحب کے ساتھ تعلقات آپ کے دور میں کیسے تھے؟ کیا ایسے تھے یا جیسے ہم دیکھ رہے ہیں، یا خرابی پیدا ہو رہی تھی؟ آپ تو اس وقت پریوی ٹو انفارمیشن تھیں، یو ور انسائڈ دا پارٹی. کیا معاملات تھے؟ کیا اس قدر کنٹرول کرتے تھے باجوہ صاحب کہ آج عمران خان صاحب کہتے ہیں میں تو کچھ نہیں کرتا تھا، سب کچھ یہی کرتے تھے؟ دیکھیں ہمیں تو کوئی انفارمیشن نہیں تھی جو بھی سچویشن تھی، لیکن جو ہواؤں کے رخ تھے، جو پاور کوریڈورز سارے اس سائڈ پہ تھے، پی ٹی آئی چیئرمین کی طرف تھے، پی ٹی آئی کی طرف تھے، اور بعد میں جو ہے وہ ان کو احساس ہونا شروع ہو گیا کہ یہ شخص تو جس طرح ڈاکٹر اسرار احمد وغیرہ نے پہلے سے پیشگوئیاں کی تھیں وہ ان کو بعد میں سمجھ آنی شروع ہو گئیں. چائنیز پریزیڈنٹ کا جو 2014 میں دھرنا کی وجہ سے ان کا وزٹ، بہت امپورٹنٹ وزٹ منسوخ ہوا تھا پاکستان کا، پھر ابھی چائنیز فارن منسٹر نے ریسنٹلی کہا کہ جب یہ حالات ہوں گے پاکستان میں تو سی پیک آپ کا نہیں چل سکتا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں لیکن بات یہ کہ میں نے اس وقت بھی اصول کی بات کی تھی، آج بھی میں ایک ایسی پارٹی کا حصہ بنی ہوں جو انشاءاللہ میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان کے عام لوگوں کی پارٹی ہے، کیونکہ میں سمجھتی ہوں میں ایک مڈل کلاس سے تعلق رکھتی ہوں، اور میں اپنے مڈل کلاس کے لیے، میں پاکستان کے جو میجورٹی غریب طبقہ ہے میں ان کی حقوق کے لیے بات کروں گی. اور میں پی ٹی آئی کے کارکن جو لوگ چھوڑ رہے ہیں، میں کہتی ہوں کہ آپ جو ہیں میں آپ کو ویلکم کہتی ہوں پاکستان مسلم لیگ میں، کہ آپ یہاں پر آئیں، یہ آپ کا اپنا گھر ہے. یہ وہ پارٹی ہے جو کہ جس کا جو لیڈر ہے وہ پرائم منسٹر رہا، لیکن اس کے اوپر کوئی کرپشن تو زیادہ تر پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف جا رہے ہیں، لیکن آپ کی انویٹیشن پہ آپ کے پاس بھی آ جائیں گے. بہت شکریہ گل علی صاحبہ، I have to cut you here. Thank you so much گل علی صاحبہ، آپ نے وقت نکالا اور سوری آپ کو انتظار بھی کروایا. پی ٹی آئی کا وکیل بھی کرا کے دیں گی، بتائیں گل علی صاحبہ، وکیل بھی آپ کرائیں گی؟ جی میں کہتی ہوں کہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو وکیل میں کرواؤں گی، کیونکہ وہ میرے بھائی بہنوں کی طرح ہیں. وہ بیچارے استعمال ہو گئے ہیں کچھ لوگوں کے ہاتھوں، پتہ نہیں وہ فورن فنڈنگ کا مسئلہ تھا. جی جی اوکے گل علی صاحب، بہت شکریہ آپ کے اس بہت ہی غور طلب پہلو پہ آپ نے نظر ڈلوائی ہے کہ جو وکیل اپنے لیے کر سکتے ہیں دوسروں کے لیے بھی کر لیں. یہاں پہ بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو بنسوتا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، کیونکہ ظاہر ہے ہر چیز کا ایک دوسرا ڈائریکشن ہے، ان کی طرف سے دیکھنے کی کوشش کریں گے. کل کی سماعت جو ہونے جا رہی ہے آفٹر بریک.